साजिद साहब, आपकी और तमाम अहबाब की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। आपका पिछली दफ़ा की तरह इस दफ़ा भी शुक्रिया। आप सफ़र के दौरान भी हमें क्लास मिस नहीं कर रहे, बहुत शुक्रिया आपका। आप जब रेडी हो शुरू कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम 14th सेशन है जी हमारा राही स्कूल को समझने के लिए, और हम किरातों के मसले में बात कर रहे थे कि किरातें कितनी होंगी, उसका हमने कुछ जायज़ा सा लिया था। आज एक और रवायत जो सही बुखारी ही की है उसको स्टडी करेंगे। ये रवायत हज़रत उस्मान के रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने की है। हुआ ये कि अहले शाम और फ़तह अर्मीनिया के और अज़रबैजान जो रूस की स्टेट्स हैं, वहाँ कुछ जंगें हुई और जंगों के बाद कुछ उन्होंने देखा, हज़रत हुज़ैफ़ा ने जो एक सहाबी हैं, कि कुछ लोग किरात में इख्तिलाफ़ कर रहे हैं। तो हज़रत हुज़ैफ़ा ने फिर हज़रत उस्मान से कहा कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, आप उम्मत को संभालिए इससे पहले कि अल्लाह की किताब में वो इख्तिलाफ़ करने लग जाएं, वैसा ही इख्तिलाफ़ जैसा यहूद और नसारा ने इख्तिलाफ़ किया था। तो हज़रत उस्मान ने हज़रत हफ्सा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हैं और हज़रत उमर की बेटी हैं, उनकी तरफ पैगाम भेजा कि आप वो जो मुसहफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैयार कर रखा है वो आप हमें भेज दें ताकि हम उसकी मज़ीद कॉपियाँ तैयार कर लें, फिर हम आपको वापस कर दें। तो वो कहते हैं कि उन्होंने हज़रत हफ्सा ने हज़रत उस्मान को वो नुस्खा भेज दिया, कुरान की जो कॉपी थी। तो हज़रत ज़ैद को फिर उन्होंने हुक्म दिया, और अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को, सईद बिन अलास को और अब्दुर्रहमान बिन हारिस को, कि वो इसकी कॉपियाँ तैयार करें। तो उन्होंने इसकी बहुत सारी कॉपीज़ तैयार कर दी। तो हज़रत उस्मान ने इस जो टीम थी उनकी कुरान तैयार करने वालों की, उनसे कहा, ये तीनों ही कुरैशी थे, तो उनसे उन्होंने कहा कि जब तुम्हारा इख्तिलाफ हो जाए और तो ऐसा करना कि कुरान मजीद को कुरैश की ज़ुबान में लिख लेना। तो अब ये इख्तिलाफ बाकी तीन का, बाकी दो का हज़रत ज़ैद के साथ उन्होंने बयान किया है कि अगर ज़ैद के साथ तुम्हारा इख्तिलाफ हो जाए तो फिर तुम कुरैश की ज़ुबान पर लिखना। तो अब ये हुआ कि वजह उनकी बताई उन्होंने कि फ़इन्नमा नज़ल कुरान बिलिसानिहिम, कि कुरान मजीद कुरैश की ज़ुबान में उतरा है, फ़फ़अलू ज़ालिक, तो उन्होंने ऐसा ही किया। जहाँ तक कि मुसहफ तैयार हो गए और हज़रत उस्मान ने हज़रत हफ्सा को उनकी जो कॉपी थी वो वापस भेज दी, और फिर हर मुल्क में उन्होंने एक मुसहफ भेजा जो उन्होंने तैयार किया था, और ये हुक्म दिया कि जो इसके अलावा कुरान के कोई भी सहीफ़े हैं उनको जला दिया जाए। ये कहानी आपको बहुत दिलचस्प लगेगी। इसमें दो बातें कंट्राडिक्टरी हैं, उनको नोट कर लें तो फिर आगे चलते हैं। पहली बात ये कि एक नुस्खा सैयदा हफ्सा के पास मौजूद है, और फिर उसमें इख्तिलाफ कैसे हो सकता है कि कॉपी उसकी तैयार करनी है। तो ये जो मैंने जुमला दूसरे रंग का बीच में लिखा हुआ है, ये असल में इजाफा है इस पूरे किस्से के अंदर। यानी सादा सी बात है कि हज़रत हफ्सा के पास एक कॉपी मौजूद है कुरान की जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैयार की थी, उसकी बुनियाद पर मज़ीद कॉपियाँ तैयार हो जाएंगी। अब इसमें इख्तिलाफ की क्या वजह है? ज़ाहिर है कि कोई वजह नहीं है। जो उस किताब में लिखा हुआ, जो मुसहफ सैयदा हफ्सा के पास है, उसमें जो कुछ लिखा हुआ है बस उसको लिख लें, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं होना चाहिए। लेकिन इख्तिलाफ होने को बीच में डाल दिया गया ताकि कुरान मजीद के बारे में ये तसव्वुर कायम हो जाए कि इसके बारे में शुरू ही में कुछ शुबहात और इख्तिलाफात थे। बाकी रह गया ये कि जो बाकी की स्टोरी है वो बिल्कुल मुमकिन है, दुरुस्त हो सकती है कि कोई नुस्खे गलत देखे गए और फिर उसको दुरुस्त कर दिया गया। लेकिन एक और कंट्रडिक्शन यहाँ पे है कि यहाँ अल्फाज लिखे हुए हैं कि उनका इख्तिलाफ पढ़ने में था, कॉपीज का इख्तिलाफ जिक्र नहीं हुआ, जबकि यहाँ कॉपीज तैयार हो रही हैं। तो ये आप यानी ये होगा कि मिसाल के तौर पर किसी रूसी आदमी को उन्होंने सुनते हुए देखा होगा कि भाई वो सही पढ़ नहीं पा रहा या ज़ेर ज़बर का मसला पैदा कर रहा है, तो इसलिए उन्होंने ज़रूर नोटिस लिया होगा कि, लेकिन यहाँ सूरत हाल ये है कि कॉपीज तैयार हो रही हैं। तो
اب یہ قرات کا مسئلہ کیا تھا؟ یا تو یہ کہا جائے کہ اس جملے میں بھی خرابی ہو گئی ہے کہ انہوں نے قرآن کے نسخے غلط دیکھے، تب تو یہ سارا کام ہوگا۔ تو اس لیے یہ روایت بھی ایک پاسبلٹی تو لاجیکل ہو سکتی ہے اس طرح کے کسی کام کی، لیکن یہ اپنی ذات میں تضادات کا شاہکار ہے۔ اب جو ہم مکتب فراہی والے اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ ایک سے زیادہ قرات مانی جائے، اس کو میں ایک اردو کی مثال سے سمجھانا چاہتا ہوں۔ یہ علامہ اقبال کا ایک شعر ہے، کہتے ہیں ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاک کاشگر۔ اب یہ جو ہوں ہے، اس کو ہوں بھی پڑھ سکتے ہیں اور ایک ہوں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ایک ہوں اور ایک ہوں، یعنی سب لوگ ایک ہو جائیں، ایک ہوں مسلم، تمام مسلم ایک ہو جائیں، یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے۔ اور ایک ہوں یعنی میں ایک ہی ہوں مسلمان حرم کی پاسبانی کے لیے۔ تو اب یہ دیکھیے قرات سے مضمون میں کتنا فرق پڑ جاتا ہے۔ اردو میں بھی قرات چونکہ ہوتی ہے، اس کے امکانات ہمارے لیے بہت کم ہوتے ہیں کہ ہم غلطی کریں، لیکن یہ شعر میں نے اس لیے چنا کہ میں بچپن میں اس کو ہوں ہی پڑھتا رہا، اور پھر کافی دیر سالوں کے بعد ایک دن ایسے ہی خیال ہوا کہ وہ تو علامہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ سب ایک ہو جائیں، ایک ہوں اور ایک ہوں اور ایک ہوں۔ تو اقبال کا مضمون یہ تھا کہ سارے کے سارے مسلمان نیل کے علاقے سے لے کر کاشگر کے علاقے تک سارے کے سارے ایک ہو جائیں۔ تو اس کے لیے ہوں نہیں ہونا چاہیے، ہوں ہونا چاہیے۔ تو اس طرح سے یہ قرات جو ہے ہمارے اردو میں بھی فرق ڈالتی ہے اور عربی میں بھی فرق ڈالتی ہے۔ تو اس کیس کو آپ سمجھنے کے لیے یہ ایک مناسب مثال ہو سکتی ہے کہ کس طرح کے مسائل قرات سے پیدا ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ ہمارا یقین ہے کہ ایک ہی قرات تھی، لیکن اس سوال کا جواب دینا ہمیں بنتا ہے کہ یہ اتنی قراتوں کا تصور کہاں سے آیا۔ یہ بات قرآن مجید کے مطالعے سے معلوم ہوتی ہے کہ قرآن مجید اس طرح سے نازل ہو رہا تھا کہ کوئی ضرورت پڑ گئی، کوئی مسئلہ سامنے آ گیا، یا کوئی سمجھ لیجئے کہ کویسچن پیدا ہو گیا یا کوئی اعتراض پیدا ہو گیا، تو قرآن اس کے لحاظ سے اتر رہا تھا کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے حالات تھے ان کے لحاظ سے آیتیں اتر رہی تھی۔ اب اگر قرآن مجید ویسا ہی ترتیب دے دیا جاتا تو وہ بھی ایک چیز ہو سکتی تھی، تو وہ پھر ایک وہ والی قرات ہوتی جو پرانی قرات تھی۔ تو یہ فطری سی بات ہے کہ یہ امکان ہے کہ قرآن مجید پہلے مثلا تعاون کے ساتھ اترا ہے تو بعد میں یعلمون کر دیا گیا سیاق و سباق اور نظم کے لحاظ سے۔ تو اس لیے قرآن مجید کی سورہ اعلیٰ کی آیت بتاتی ہے کہ ان قریب ہم تم کو پڑھائیں گے تو پھر آپ نہیں بولیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو اس دوران میں، اس آیت کے نزول کے دوران میں سنایا جا رہا تھا، اس میں بھولنے کا بھی امکان تھا، کیونکہ یہ مکی دور ہے۔ مکی دور میں قرآن کی حفاظت کے لیے ناکاتبین وحی ہیں، لوگ ابھی مان بھی نہیں رہے ہیں، کچھ مان رہے ہیں، حالات پرامن نہیں ہیں۔ تو مدینہ میں جا کر ایسے حالات میسر ہوئے تھے کہ جس میں قرآن مجید ترتیب دیا جا سکتا تھا۔ تو اس لیے پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں ان قریب تمہیں قرات کرواؤں گا۔ یہ وہی قرات ہے جو آخری سالوں میں بار بار کی گئی ہے تاکہ قرآن مجید ایک ترتیب کے ساتھ بن جائے، تو پھر آپ اس کو نہیں بھولیں گے۔ تو اب جو نزول کے زمانے میں قرآن کی جو قراتیں تھیں وہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں کے ذہن میں موجود رہی ہوں، فطری سی بات ہے۔ تو ایک تو امکان اس بات کا ہے کہ قرات جو ایک سے زیادہ ہیں وہ اصل میں نزول قرآن کے زمانے میں جو آیتیں اتر رہی تھی اس کے لحاظ سے تھی۔ لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ کیا کہ اس کو ایک قرآن بنا دیا، یعنی اب اس میں کوئی خامی رہی نہیں۔ جو بھی قراتیں نزول میں جیسا بھی اتر رہا تھا، تعلمون تھا یا یعلمون تھا یا جیسا بھی تھا، اس کو اب ایک قرات میں کر دیا گیا۔ چنانچہ یہ سورہ قیامہ کی آیت پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں، لیکن یہاں دہرانا ضروری ہے کہ ہمارے اوپر ذمہ داری ہے کہ ہم اس قرآن کو کمپائل بھی کریں گے اور اس کی قرات بھی کریں گے۔ اور جب ہم اس کی قرات کر لیں تو فتبع قرآن، تو پھر اس کی قرات کی پیروی کرنا، یعنی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آخری قرات کی خلاف ورزی کی جائے۔
تو جب آخری یہاں جس قرات کا وعدہ کیا گیا تھا کہ ہم عنقریب ایک قرات کرائیں گے، وہ سورہ قیامہ میں بتایا گیا کہ اس کو اس طرح سے اس کی اہمیت کیا ہوگی، حیثیت کیا ہوگی کہ جب وہ قرات کرائی جائے گی تو پھر آپ کو اس کی پیروی کرنا ہوگی۔ تو اب جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یا قرآن کے بیان کے مطابق جو ہمارے لیے قابل اتباع قرات ہے وہ آخری قرات ہے۔ آخری قرات جو ہے وہ آخری چند سالوں میں بار بار کی گئی، ہر سال رمضان کے اعتکاف میں، اور آخری جو رمضان تھا اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارک میں، اس میں 20 دن کا اعتکاف کیا گیا، اور 20 دن کے اعتکاف میں قرآن مجید پورا دہرایا گیا۔ تو اس طرح سے یہ اللہ تعالیٰ کا جو بھی معاملہ رہا اس کو میں نے کچھ اس طرح سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ پوری سکیم یہ ہے کہ پہلے پارٹس میں ریولیشن ہوئی اور پھر اس کو کمپائل کیا گیا، پھر ایک آخری دفعہ پوری قرات کر دی گئی تاکہ کوئی اختلاف باقی نہ رہے۔ اور قرات قرآن مجید آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ عربی زبان میں بالخصوص اور باقی زبانوں کے بیچ میں بھی قرات کی کتنی اہمیت ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جہاں جہاں قرآن مجید میں کچھ سوالات تھے، کچھ باتیں لوگوں کو سمجھ نہیں آئیں اس معنی میں کہ ان کو کیسے کریں یا اس کا مقصد کیا ہے، تو پھر دوبارہ اس کی ایکسپلینیشن کی گئی۔ تو یہ قراتوں کے بارے میں ہمارا جو ٹاپک تھا وہ یہاں پہ مکمل ہوتا ہے۔ تو مختصر طور پر یہ سمجھ لیجئے کہ اس میں وحی آئی، تھوڑی تھوڑی کر کے اتری، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو کمپائل کیا، کمپائل کرنے کے بعد جب مکمل ہو گیا تو ایک آخری قرات کروا دی گئی۔ اب اسی قرات کی پیروی جو سورہ قیامہ میں کہا گیا ہے، اسی قرات کی پیروی کی جائے گی۔ اس کی اگر پیروی نہیں کی جائے گی تو اللہ کے اس حکم کی خلاف ورزی ہوگی۔ اس لیے ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ جو آخری قرات ہے وہی ہمارے پاس محفوظ ہے، وہی تواتر سے چلی آ رہی ہے، اور ہم اسی کے پیروی کرنے کے ذمہ دار ہیں۔ باقی جتنی قراتیں ہیں جن کا ثبوت ہمارے پاس اتنا مضبوط نہیں ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو چنانچہ اب قرآن مجید جو ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی اس کی ترتیب دی اور وہ ہمارے پاس محفوظ ہے۔ ایسا نہیں کہ صحابہ نے، جیسا کہ کہانیوں سے لگ رہا ہے جو میں نے آپ کو سنائی ہیں، کہ پتہ نہیں چل رہا، بعض حدیثیں جہاں تک چلی گئی ہیں، روایات کہنا چاہیے، جہاں تک چلی گئی ہیں کہ صحابہ کے بیچ میں اختلاف ہے تو وہ کہہ رہے ہیں تو گواہیاں لے کر قرآن میں آیتیں جوڑ دو، اور پھر یہ بھی باتیں کہی گئیں کہ کچھ آیتیں منسوخ کر دی گئیں، وہ قرآن میں حکم تو باقی ہے لیکن قرآن میں نہیں لکھی گئی۔ ایسی کوئی چیز اب نہیں مانی جائے گی، کیونکہ جو کچھ بھی ہمارے پاس اس وقت ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ارینج کر کے ہمیں ایسے ہی دیا ہے، اس میں کوئی تبدیلی کا امکان ہم نہیں مانیں گے۔ اور یہ کہ تصور واضح رہنا چاہیے کہ قرآن مجید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے ہی میں لکھا گیا ہے اور انہی کے زمانے میں ترتیب دیا گیا ہے۔ خود قرآن مجید نے یہ بار بار ہم دیکھ چکے ہیں، اسی بات کی طرف اشارہ کیا ہے۔ اس میں ایک چیز جو ہے وہ واضح رہنی چاہیے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب مخاطب ہیں تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ پھر یہ کام آپ کے بعد ہو، آپ کے زمانے ہی میں ہونا چاہیے، کیونکہ واضح سی بات۔ اس کے جو کچھ ایویڈنسز ہیں ہمارے پاس، اس میں مثلا یہ ہے کہ آپ نے کاتبین وحی مقرر کر رکھے تھے، 40 کے قریب صحابہ اس کام کے لیے تھے۔ اگر کاتبین وحی موجود تھے تو پھر یہ واضح ہو گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن لکھا گیا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہمارے لیے تسلی کا باعث بنتی ہے ثبوت کے طور پر، کہ ہم جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ قرآن مجید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لکھا گیا ہے تو وہ اس کے لیے واضح ثبوت ہے۔ قرآن مجید کی موجودہ کمپائلیشن، موجودہ آرڈر صورتوں کا اور ارینجمنٹ جو بھی ہے، اس کا ایک اور ثبوت حفاظ کی موجودگی ہے۔ جب تک، پہلے میں بات کر چکا ہوں شاید پچھلے لیسن میں، کہ جب تک کوئی چیز ترتیب میں نہ ہو اس کے حافظ ہونا ناممکن ہے۔ اگر آپ کے پاس اس کی ترتیب اور ہے، میرے پاس اس کی ترتیب اور ہے، تو میں آپ کے بارے میں جج نہیں کر سکتا کہ آپ اس کے حافظ ہیں، جبکہ کتاب اتنی بڑی ہو، اور نہ میں نہ آپ میرے بارے میں کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہمارے پاس جو حفاظ کا تصور ہے تو وہ اس کے بغیر ہو نہیں سکتا،
जब तक कि कुरान मजीद मुकम्मल ना हो, पूरा तरतीब के साथ मौजूद ना हो और लिखा हुआ मौजूद ना हो। कुरान में और बहुत सारे इशारे हैं कि जैसे जिसमें कहा गया है कि ये कुरान पढ़ रहे हैं फी किताब मस्तूर, लिखी हुई किताब के अंदर। उससे भी ये मालूम होता है कि कुरान मजीद पहले से लिख लिया गया था। तो चूंकि ऑथेंटिसिटी का मसला पैदा हो जाता है किरात से, तो अब किरात जो है वो हमारे पास तवातुर के जरिए से पहुंची है। ऐसा नहीं है कि ये बस एक दो लोग उसको रवायत कर रहे हैं। ये तवातुर से हम तक पहुंची है, और तवातुर से हम तक पहुंचने की वजह से इसके अंदर वो ऑथेंटिसिटी है, वैसी ही ऑथेंटिसिटी है जैसे कि हमारे लिए ये मानना कि ईरान दुनिया के नक्शे पर मौजूद है। तो ईरान का दुनिया में होना जिस तरह से एक मुतवातिर खबर है, इसी तरह से कुरान मजीद जो अब हमारे पास है, ये इसी किरात के साथ वो मुतवातिर किरात है। उसमें कोई इस तरह का शुबा नहीं पैदा किया जा सकता जिस तरह के बाकी किरातों के बारे में हमने देखा। अच्छा, ये मैंने इसको अच्छा, अब अगला जो इशू है हमारा फिक्र फराही का, वो यह है कि कुरान मजीद जो है वो यूनिवोकल है अपने सिग्निफिकेशन में। यूनिवोकल होने का मतलब यह है कि हर जुमले के एक ही मानी लिए जाएं। तावील वाहिद का लफ्ज मौलाना फराही ने इस्तेमाल किया था कि हर आयत की तावील वाहिद होगी। तावील वाहिद का मतलब है कि एक ही मीनिंग उससे मुराद होते हैं। सिग्निफिकेशन का मतलब दलालत है, यानी मीनिंग कन्वे करने की सलाहियत जो है। तो ये हमारा क्लेम है। इस क्लेम से पहले कुछ चीजें बुनियादी समझनी जरूरी है। इमाम शाफी की किताब अर-रिसाला है, और अर-रिसाला में इमाम शाफी जो हैं वो एक चैप्टर लिखा है उन्होंने जिसका नाम बयान है। बयान का मतलब यह है कि हम किस तरह से बात कम्युनिकेट करते हैं। तो अपनी इस अर-रिसाला किताब के अंदर इमाम शाफी ने कुरान मजीद के बयान के ऊपर कि कुरान मजीद अपने मानी कैसे कम्युनिकेट करता है, बहुत सारी मिसालें देकर वादे किया है कि कुरान मजीद का बयान फैसला कुन नहीं है। यानी हमारा जो ये क्लेम है कि वो यूनिवोकल है, इसको वो नहीं मान रहे। मैं दो मिसालों से बात वाज़ेह करूंगा। ये मशहूर मिसालें हैं। मशहूर मिसालें इसलिए ली जाती हैं ताकि क्योंकि वो असल में आसान होती हैं बात को समझना, और फिर तो हर आदमी उससे समझ सकता है। ये सूरह नूर की दूसरी आयत है। इसमें कहा गया है कि अज़ानियतु वज़्ज़ानी फ़ज्लिदू कुल्ला वाहिदिन मिनहुमा मिअता जल्दा। जानी मर्द हो या जानी औरत हो, दोनों को तुम 100 यानी 100 लैशेस मारोगे। तो ये जब हुक्म आया है तो इसमें जो लफ्ज इस्तेमाल किए हैं वो जानिया और जानी के, ठीक है। लेकिन इसके साथ ही हम ये जानते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा थोड़ा सा इसके हुक्म से मुख्तलिफ अमल किया है कि आपने ये जो सजा है ये शादीशुदा जोड़ों को, जानियों को नहीं दी। यानी अगर कोई शादीशुदा जानी है तो उसको आपने 100 कोड़े नहीं मारे, बल्कि उसको जरा सख्त सजा दी है, पत्थर मार मार के मार देने की सजा दी। तो अब यहाँ पर तो कोई फर्क नहीं था लफ्ज जानी के अंदर। जैसे उर्दू में जानी का लफ्ज हम बोलते हैं तो शादीशुदा गैर शादीशुदा दोनों के लिए बोला जाता है, ऐसा ही अरबी जुबान में है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फर्क क्यों किया है? तो इमाम शाफी का कहना यह है कि तुम लोग कुरान की आयतों को नहीं समझ सकते। ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल के बीच में जो कम्युनिकेशन का मामला है वो ज़रा डिफरेंट है। तो अरबी ज़ुबान के एतबार से तो जानी और जानिया का मतलब वही है जो हम समझ रहे हैं, और इसमें ये बिल्कुल वाज़ेह दो टोक है कि शादीशुदा हो या गैर शादीशुदा हो, दोनों को 100 कोड़े लगने चाहिए। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि नहीं लगा रहे, तो इसका मतलब है कि इस आयत का एक खास मतलब है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझा है। इससे कुरान मजीद के बारे में ये तसव्वुर पैदा होता है कि it means Quranic text entails something different than what we understand. कि जो कुरान से हम समझ रहे होते हैं उससे मुख्तलिफ मानी उसके अंदर मौजूद होते हैं। ये इस वाक्य से पता चलता है कि लिखा तो हुआ है कि हर जानी को कोड़े मारे जाएं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
शादीशुदा के साथ ये मामला नहीं कर रहे। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर कोई ऐसी चीज मौजूद है इन दो लफ्जों के बीच में कि जिसके मानी ये हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके दूसरे मानी समझ रहे हैं जो आयत के लफ्जों में मौजूद नहीं है। तो क्या साबित हुआ? साबित ये हुआ कि कुरान मजीद अपनी बात कहने में वाज़े नहीं है। अब एक दूसरी मिसाल लीजिए, ये एक टाइप की है और ये दूसरे टाइप की है। इसमें सुन्नत ने फैसला किया है कि सुन्नत ये कह रही है कि कुरान मजीद की इस आयत का मतलब जानी नहीं बल्कि कमारे जानी है, और जानिया का मतलब कमारी जानिया औरत है। ये आयत जो है वलमुतल्लकातु यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्न सलासत क्रू, इसमें लफ्ज़ क्रू जो है ये प्रॉब्लम पैदा करता है। इसके बारे में ये बहस हुई कि क्रू चूंकि दो मानी रखता है, एक इसके मानी है हैज के, यानी जब मेंस्ट्रुएशन का टाइम होता है, और दूसरे इसके मीनिंग पाक दिनों के भी हैं, यानी जब वो मेंस्ट्रुएशन का टाइम भी खत्म हो जाता है। दोनों मानी में आता है। ये बहुत सारे लफ्ज ऐसे हो सकते हैं, अरबी जुबान में भी मौजूद हैं कि एक ही लफ्ज दोनों मानी में बोला जाता है। तो अब जो क्रू है ये इसके अंदर इसको कहते हैं मानी का इश्तराक है, यानी लफ्ज के अंदर दो, ये एक ही लफ्ज दो मानी को मुश्तरक है। जब ये सवाल पैदा हुआ तो अब हनफियों ने कहा जी कि इसका मतलब हैज है, और इमाम शाफी और उनके मानने वालों ने कहा कि ये इसका मतलब तहारत है, यानी बाकी के दिन है। तो जब औरतें तलाक दी जाए उनको, तो वो कुरान का हुक्म ये हुआ हनफियों के मुताबिक कि वो 3 हैज का इंतजार करेंगी, और शाफियों के मुताबिक इसका मतलब ये हो गया कि वो 3 तोहर का इंतजार करेंगी। अब ये कलाम के अंदर फर्क पैदा हो गया, इख्तिलाफ राय हो गया। एक पूरा मसलक ये बात मान रहा है कि इसमें हम हैज के दिनों को काउंट करेंगे, यानी 3 हैज काउंट करेंगे, और शवाफे जो हैं वो ये मान रहे हैं कि हम 3 तोहर काउंट करेंगे। अब जाहिर है कि इससे इद्दत में फर्क आ जाएगा। जो हैज काउंट करेगा उसकी इद्दत थोड़ी हो सकती है, और जो तहारत काउंट करेगा कि 3 तहारत के यानी 20-20 दिन, जबकि हैज आपने 8-8 दिन काउंट करने हैं तो वो जल्दी खत्म हो जाएंगे, जबकि 3 तोहर काउंट करने होंगे तो इद्दत बढ़ जाएगी। तो इस तरह से ये एक सवाल पैदा हो गया, इसमें इख्तलाफ सामने आ गया कि आपने आयत कुरान मजीद की साबित हो गया कि वाज़े नहीं है, दो टोक नहीं है। ठीक हो गया जी। इस तरह से कुरान मजीद के बारे में मालूम हुआ कि वो यूनिवोकल नहीं है। यहाँ से मालूम हो रहा था कि कुछ हिडन मीनिंग है, तो कुरान मजीद अपने उस हिडन मीनिंग को समझाता नहीं है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको समझ जाते हैं। और यहाँ ये बात मालूम हो रही है कि एक ही वक्त में दो मीनिंग कुरान मजीद में पॉसिबल है, और हमारे पास कोई जरिया नहीं है कि हम फैसला कर सकें कि यहाँ क्या मीनिंग है। हाँ, ये मैं उनकी पुराने लोगों की बात बता रहा हूँ। हमारे नज़दीक इन कलामों के अंदर वो इंडिकेशंस कह लीजिए या कराइन कह लीजिए, या उसके अंदर ऐसे इशारात मौजूद हैं जो इनके मानी को फैसला कर देते हैं। लेकिन भारत जो पुरानी राय है मैं वो आपको समझा रहा हूँ। तब उधर से क्या हुआ कि कुछ फिलोसफर जो हैं हमारे मुसलमानों के, उन्होंने भी कुछ इसी तरह की बातें कहनी शुरू कर दी। मसलन उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला जो हैं, चूंकि मेरा वो मौजू नहीं है इसलिए मैंने उनकी कुछ बातें नहीं लिखी, लेकिन जुबानी समझा देता हूँ। तो उन्होंने मसलन ये बात कही कि कुरान मजीद में ये कहा गया है कि अल्लाह ताला के हाथ हैं, तो अगर अल्लाह ताला के हाथ माने जाएं तो इसका मतलब है अल्लाह ताला किसी मटेरियल से बने हुए हैं। इसी तरह अगर अल्लाह ताला के ये माना जाए कि वो तख्त पर बैठते हैं, जैसे मैं इस चेयर पर बैठा हुआ हूँ या आप अपनी किसी चीज़ पर बैठे हुए हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला महदूद हैं, वो किसी चेयर पर किसी तख्त पर पूरे आ जाते हैं, अर्श पर पूरे आ जाते हैं। तो ये तसव्वुरात अब खुदा के तसव्वुर से टकराने वाले थे जो उन्होंने अपने जहन में बना रखा था कि अल्लाह ताला गैर महदूद हैं, और इसलिए वो तख्त पर पूरे तो नहीं आ सकते। फिर तख्त को इतना बड़ा मानना पड़ेगा कि वो भी गैर महदूद है जिस पर अल्लाह ताला तशरीफ फरमा होते हैं। तो इस तरह से ये एक
तसव्वुरात का जो गोरखधंधा था उसने मसाइल पैदा किए। चुनांचे अब बहस पैदा हुई कि ये जो जितने भी तख्त पर बैठने का है, अल्लाह के हाथ हैं या अल्लाह के दायां हाथ है या अल्लाह ताला सुनते हैं, या ये सारी की सारी चीज़ें फिगुरेटिव हैं। अब हो ये रहा था कि कलाम के अंदर कोई ऐसी चीज़ें नहीं थी जो उनको फिगुरेटिव करता हो या मेटाफर बनाता हो। तो अब इन लोगों ने उसको मानी देने शुरू किए। तो अब वो कहते थे कि भाई हमारी अकली बात तो मुहक्कम है ना, इसको तुम कैसे इनकार करोगे कि अल्लाह ताला गैर महदूद है। तो अल्लाह को महदूद मानने वाली बात हम नहीं मान सकते। चुनांचे उन्होंने भी ये कहना शुरू किया कि जो हमारी अकली बात है कि अल्लाह ताला गैर महदूद होने चाहिए, ये साबितशुदा है, इसमें कोई गलती नजर नहीं आ रही, लेकिन तुम्हारी जो बात है कि अल्लाह ताला तख्त पर बैठते हैं, ये गलत लग रही है। तो इसलिए उन्होंने ये कहना शुरू किया कि अल्फाज जो मानी दे रहे होते हैं वो कोई कतई नहीं होते, उसके अंदर शुबा होता है कि इसका मतलब क्या क्या हो सकता है। चुनांचे ये एक स्टेटमेंट बनी जो बाद में फिर उलमाए दीन और फुकहा ने भी इस्तेमाल की कि अल कज़ाया अल लफ्जिया ज़न्निया, जितनी भी लफ्जी स्टेटमेंट्स हैं वो ज़न्नी होती हैं। मसलन हम ये कहें कि साजिद बीमार है तो ये ज़न्नी है, हो सकता है कि किस नौइयत का बीमार है, कैसा बीमार है, सिर्फ उसके मसलन एक आशिक को भी कह दी जा सकता है कि वो बीमार है, और एक जुकाम वाले को भी कह दी जाता है कि बीमार है, एक कैंसर वाले को भी कह दिया जाता है कि बीमार है। तो ये हमें बिल्कुल वाज़ेह नहीं हो रहा कि ये बीमार किस मानी में है। और कज़ाया अक़लिया जो है वो कतई हैं, यानी जब हम कहते हैं कि अल्लाह गैर महदूद हैं तो ये बिल्कुल वाज़ेह लग रहा है, हमें इसमें कोई शुबा नहीं लग रहा कि अल्लाह ताला गैर महदूद होने चाहिए। तो चुनांचे उन्होंने कहना शुरू किया कि लफ्ज़ की जो दलालत है, लफ्ज़ के जो मीनिंग है वो ज़न्नी है, और जो अक़ली हमारे प्रिंसिपल्स हैं या अक़ली एक्सियम्स हमने बना रखे हैं या अक़ली असूल हमने बना रखे हैं या जो अक़ल की डिस्कवरीज हैं वो बिल्कुल कतई है। चुनांचे एक दूसरा, यानी जो बात इमाम शाफी के ज़माने से चली थी कि कुरान का बयान कुछ इस तरह का है कि वो यूनिवोकल नहीं है, उसमें इन फ़लसफ़ियों ने अपना एडिशन कर दिया कि भाई देखो अकली बातें बिल्कुल वाज़ेह हैं, सूरज घूम रहा है, उस ज़माने में जो भी बात थी। अब तुम ये कहो कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये बात तो वो लफ्ज़ी तौर पर तो कह रहे हैं, हकीकत में कुछ और होगा। एक गनीमत समझिए कि कुछ हमारे फुकहा, जो जमहूर कह लीजिए, मेजॉरिटी फुकहा की वो ये बात मानती रही कि कुरान का कुछ हिस्सा कतई है और कुछ हिस्सा ज़न्नी है। ये मुफस्सरीन के यहाँ भी आपको मिल जाएंगे, फुकहा के यहाँ भी लोग मिल जाएंगे। तो लेकिन कतई वो आयतें थीं जिसमें उलमा के बीच में इख्तलाफ नहीं था, सिर्फ वो आयतें कतई मानी गई कि जहाँ कोई इख्तलाफ पैदा नहीं हुआ, सब ने एक ही मतलब ले लिया तो बस ठीक है। तो उन आयतों को कतई मान लिया गया कि उनके दूसरे मीनिंग नहीं है, वो यूनिवोकल हैं, लेकिन बाकी आयतें कुरान मजीद की तो समझ लीजिए कि 95% कुरान मजीद तकरीबन आपको ज़न्नी बन जाएगा। ये वो पिछली हिस्ट्री है जिसकी रोशनी में हम यहाँ पर खड़े हैं कि कुरान मजीद यूनिवोकल है, यानी पीछे इतना ऐसा इस्तदलाल मौजूद है। इन आयतों को हम देखेंगे आगे चल कर के हमारे मक्तब फिक्र में इसका फैसला कैसे होता है। हमारे नज़दीक ये एक मानी वाज़ेह तौर पर दे रही हैं आयतें, इसका कोई ताल्लुक कोई इससे नहीं है कि कुरान मजीद अपना बयान वाज़ नहीं कर पा रहा। अब ये तसव्वुर आपके सामने आ गया तो कुछ मैं अपनी ज़ुबान में कुछ चीज़ें आपको समझाना चाहता हूँ ताकि आप इस तसव्वुर से वाज़ेह हो जाएं कि हमें मुश्किल क्या पड़ी हुई है या उम्मत किस सवाल में पड़ी हुई है। तो कलाम कब कतई नहीं होता, यानी कब हम कहेंगे कि वो कलाम कतई नहीं है जिसको फुकहा कह रहे हैं, इमाम शाफी कह रहे हैं। हाँ, ये बात वाज़ेह रहे कि कतई की टर्म बाद में इस्तेमाल हुई है। इमाम शाफी के यहाँ मकतू की टर्म इस्तेमाल होती है, वो कतई से निकली हुई है लेकिन वो कतई नहीं है बल्कि मकतू है। मैं ये मीम काफ तोए वाओ एन, अब जाता हूँ, मैं वो अपना पेन लेकर नहीं आया तो हाथ से ही लिख रहा हूँ वैसे माउस पैड से। तो मकतू का मतलब है कि कतई, यानी जिसके बारे में फैसला हो चुका हो। हर बात में एक से ज्यादा मानी का एहतमाल जब होता है तो हम उसको कहते हैं कि ये कतई नहीं। एहतमाल होने का मतलब ये है, जैसे हमने पीछे मिसाल देखी कि हैज़ का मतलब भी है और क्रू का मतलब भी है,
तहारत का। तो तलाक याफ्ता औरत 3 हैज इंतज़ार करेगी, 3 तहारत के टाइम पीरियड इंतज़ार करेगी। ये 2 मानी का एहतमाल, यानी एहतमाल का मतलब है कि इसकी भी पॉसिबिलिटी है, इसकी भी पॉसिबिलिटी है, तो फिर कलाम कतई नहीं रहता। यानी जहाँ जिस जिस कलाम में 2 मीनिंग या 2 से ज़्यादा मीनिंग लेने की पॉसिबिलिटी हो, वो कतई नहीं रहेगा। अब जो कतई है इसका, और जो ज़न्नी है या एहतमाल है, उसको एक तसव्वुर थोड़ा सा उसके साथ जुड़ा हुआ है, वो वाज़ेह रहे, ताकि आगे बातें आसानी से हम समझ सकें। जब एक ही मीनिंग हो और हमें 100% श्योरिटी हो, तो ये कतई होता है कि बस एक ही मीनिंग पर सारे के सारे लोग जो हैं वो कायल हैं, तो ये क्या होगा, ये कतई हो जाएगा। जब 100% हमें यकीन हो कि यही मतलब है, एक ही मतलब है, एक के अलावा कोई मतलब नहीं है। एहतमाल का मतलब ये होता है कि 50% दोनों पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, और ये भी मुमकिन है कि एक पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो, एक कम हो। तो अगर 50% हो तो ये कलाम बिल्कुल वाही सा समझा जाता है, यानी इसमें हम कोई फैसला ही नहीं कर पाते जब दोनों की 50-50% पॉसिबिलिटी हो। तो अब जो हो जाएगा कि मसलन कोई 95 है, कोई 75 है, तो इस सूरत हाल में क्या होगा कि हम उसको ज़न्नी मानेंगे कि भाई ये बात के मसलन हनफी ये कहेंगे कि भाई जो करू के मानी है वो 3 हैज़ तक इंतज़ार करना है, तो ये 75% मौजू ऐसा है, मकाम ऐसा है, अकल से भी यही लगता है कि काउंट करने की चीज़ वो होनी चाहिए जो मुतय्यन होती है, जिससे मसाइल वाज़ेह होते हैं विरादत के पहलू से। तो उन्होंने कहा जी कि इस वजह से हम हैज़ को यहाँ पर असल मानी मानेंगे। तो अब चूंकि इसके 95% इम्कानात हो गए, तो ये जन हो गया। जन का मतलब है कि जिस जन गालिब भी इसको कहते हैं कि जब हमारे पास 50% से ज़्यादा के उसका वेट हो, उसके अंदर सच्चा होने की बात हो, तो उसको हम जन कहते हैं, और जब उससे कम हो तो फिर वो वहम और शक हो जाता है। तब एक मिसाल से देखिए कि मसलन मेहमान आए तो वालिद अपने बेटे से कहें बेटा पानी लाओ। अब इसके अंदर 2-3 इम्कानात पैदा हो गए। मसलन सादा पानी लाना है या मेहमान के लिए शरबत या बोतल वगैरह लानी, दोनों के लिए हम एक ही जुमला बोल देते हैं। तो चूंकि माहौल में दोनों का इम्कान है, तो बेटा पानी लाओ में 2 मीनिंग का एहतमाल पैदा हो गया। तो जिस जिस कलाम में इस तरह के एहतमालात होंगे, यानी एक ये कि सादा पानी लाना है और एक ये कि कोई सॉफ्ट ड्रिंक टाइप चीज़ लानी है, तो अब क्या हुआ कि इसमें एहतमालात हो गए, 2 एहतमाल हो गए, तो इसलिए ये कतई नहीं ज़न्नी हो जाएगा। तो अब बेटे को समझ नहीं आ रही कि वालिद साहब ने पानी मांगा है, तो क्या मेहमान को पिलाने के लिए मांगा है कि वैसे अपने पीने के लिए मांगा है। इस जुमले में उसके लिए एहतमालात मौजूद हैं। तो अब वो क्या करेगा, जाहिर है कि उसको क्लैरिफिकेशन चाहिए। वो अपने वालिद साहब से पूछेगा कि पानी किस लिए लेना चाहते हैं आप, तो वो कहेंगे भाई मेहमान को पिलाओ कोई अच्छी चीज़, तो पानी दूसरा हो जाएगा। और अगर कभी मैंने पीना है, मुंह खुश्क हो रहा है, जरा पानी लेकर आओ, तो दूसरा मतलब हो जाएगा। तो इस तरह से कतई हो जाएगा किसी दूसरी बात की वजह से। लेकिन ये जुमला अपने इस मौके में और अपने इस माहौल में अपने इन अल्फाज के साथ ज़न्नी कहलाएगा, कतई नहीं कहलाएगा, क्योंकि इसमें 2 इम्कानात हैं माने जाने के। कुरान जो है वो यूनिवोकल है, ये बात इमाम फराही ने पहली दफ़ा नहीं कही। उससे पहले इब्न कय्यम बहुत बड़े आलम गुजरे हैं, इब्न तैमिया के शागिर्दों में से हैं, उन्होंने भी ये बात कही है कि कुरान मजीद जो है वो कतई दलालत है, यानी वो एक ही बात कहता है। तो इब्न कय्यम और इमाम फराही जो हैं वो ये क्लेम करते हैं कि तमाम की तमाम वर्सेस कतई हैं। इब्न कय्यम का तसव्वुर यह है कि कलाम होता ही कतई है, सवाए इसके कि ऑथर जानते पूछते हुए बात मुबहम रखना चाहता हो, और कलाम कतई होता है सवाए इसके कि उसको जो सुनने वाला है वो अपनी बदनीयत की वजह से समझना ना चाहता हो, वो उसमें से कीड़े निकाल रहा हो, मीन मेख निकाल रहा हो। अगर ये 2 चीजें ना हो तो कलाम कतई होता है। नहीं, ऑथर ने खुद कोई बात छुपाई है, वो छुपाना चाहता है बोलने वाला,
اور تب کلام غیر قطعی ہو سکتا ہے، اور یا وہ ایسے ہی تماشے کے لیے کھیل کے لیے کچھ جملے بے معنی سے بول رہا ہے، تب کلام غیر قطعی ہو سکتا ہے۔ اور اس وقت غیر قطعی ہو سکتا ہے جب میں نے تو بات، بولنے والے نے تو بات ٹھیک کہی، لیکن سننے والا شرارتی آدمی ہے، وہ اس کو بات سننا نہیں چاہتا، اس کو ماننا نہیں چاہتا، تو اس لیے وہ اس میں سے کیڑے نکال رہا ہے۔ تو ان دو صورتوں کے علاوہ ہر صورت میں کلام قطعی ہوتا ہے، اور اس میں بھی کلام قطعی ہے لیکن وہ شرارتی ہے، اور یا یہ بولنے والا شرارتی ہے یا سننے والا، کلام قطعی ہوتا ہے۔ تو یہ ان کا ابن قیم کا کہنا یہ تھا۔ چنانچہ ابن قیم کے سامنے جو لوگ تھے وہ ایک مسلک فرقہ ہے جو جہمیہ معطلہ کے نام سے ہم اس کو ہسٹری میں جانتے ہیں۔ اب ان کے لوگ موجود نہیں ہیں، ان کی کتابیں موجود نہیں ہیں، تو ہمیں جو کچھ بھی ملا ہے وہ ہمارے اہل سنت کے علماء کے ان کے جوابات دینے سے پتہ چلتا ہے۔ تو جہمیہ معطلہ یہ کہتے تھے کہ لفظ اپنے معنی ادا ہی نہیں کر سکتا۔ بالکل وہی پوزیشن تھی ملتی جلتی جو آج کل ڈیریڈا نے اختیار کر رکھی ہے، یا ہمارے ویسٹ کے جو لسانیات کے ماہرین ہیں انہوں نے اختیار کر رکھی۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ الفاظ اپنے معنی ادا نہیں کر سکتے، دونوں کے پاس استدلال ڈفرنٹ ہے لیکن بات ایک ہی ہے۔ تو ابن قیم نے پھر ان کا جواب دیا اپنی کتابوں میں کہ بھائی قرآن مجید بالکل قطعی ہے۔ تو ان کا کہنا یہ ہے ابن قیم کا کہ بھائی زبان ایسے چلتی ہے، ایسے ہی کام کرتی ہے جیسا کہ قرآن مجید میں ہے، اور ہم اس کے عادی ہیں۔ ہم جس طرح سے پیاس لگے تو پانی ڈھونڈتے ہیں، اس طرح جب لفظ سنتے ہیں تو ہمیں فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ کس معنی میں استعمال ہوا ہے، کیسے ہے، کیا معنی دے رہا ہے، وہ ہم اس کو پوری طرح سے سمجھتے ہیں۔ اور کہ قرآن مجید جو ہے وہ اپنے بارے میں یہ کلیم کرتا ہے، یہ ہمارے یعنی مکتب فراہی کی دلیل ہے کہ قرآن مجید اپنے بارے میں کہتا ہے کہ وہ الحق ہے۔ الحق وہ بات ہو نہیں سکتی جس کے الفاظ کے معنی واضح نہ ہوں۔ تو کسی بات کو الحق ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ بات تسلیم کریں کہ وہ بالکل دو ٹوک اور واضح ہے، ادروائز وہ الحق نہیں بن سکتی، مہیمن نہیں بن سکتی، میزان نہیں بن سکتی۔ تو اس مقام تک آنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ چیز مانی جائے۔ Textual context leads to single intended meaning of each verse of the Holy Quran۔ چنانچہ قرآن مجید کا جو بھی ماحول ہے، جو اس کے آیتوں جس جگہ پہ آئی ہیں، قرآن مجید یہ کام کرتا ہے جو اکثر کتابیں نہیں کر پاتی، وہ یہ کہ یہ ٹیکسچول کانٹیکسٹ اور ہسٹوریکل کانٹیکسٹ، جیسے ہم نے پیچھے یہ مثال لی کہ مہمان آیا ہوا ہے اور والد نے پانی مانگا ہے، تو یہ مہمان آیا ہوا ہسٹوریکل کانٹیکسٹ ہے، اور لٹرل یا ٹیکسچول جو کانٹیکسٹ ہے وہ یہ کہ بیٹے کو پانی کا کہا ہے باپ نے، تو بیٹا کا لفظ بولتے ہی اس کے اندر انڈیکیشن موجود ہے کہ کہنے والا باپ ہے، بیٹا پانی لاؤ، یا بڑا ہے کوئی چچا تایا کوئی اس طرح سے۔ تو یہ ٹیکسچول کانٹیکسٹ ہے کہ بیٹا بولا گیا ہے جس سے باپ یا چچا یا تایا کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، کسی بڑے کی طرف۔ اور جو ہسٹوریکل کانٹیکسٹ ہے وہ مہمان کا ہونا ہے، تو مہمان کے ہونے کو قرآن مجید کیا کرتا ہے کہ قرآن کے اندر ڈال دیتا ہے، یعنی وہ ہسٹوریکل کانٹیکسٹ کو قرآن میں لے آتا ہے۔ آگے چلنے سے پہلے میں ایک بات پچھلے بھول گیا ہوں، 2 منٹ میرے پاس ہیں۔ یہاں پر جو قضایا عقلیہ جو متکلمون کی بات ہے، جہمیہ معطلہ کی بات ہے، اس میں ایک بات میں چھوڑ چلا، وہ چھٹی نہیں چاہیے، سامنے رہنی چاہیے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ 10 کے قریب ایسی لینگویج کے پرابلمز ہیں جس کی وجہ سے ہم کلام کے معنی سمجھ نہیں سکتے۔ مثلا لفظ بولا گیا ہے تو مجازی ہے کہ حقیقی ہے۔ مثلا ابھی ہم نے پانی مانگا تو پانی جو ہے وہ حقیقی معنی میں ہے کہ مجازی معنی میں ہے۔ حقیقی کا مطلب ہوگا کہ وہی پانی جو بالکل شفاف ہوتا ہے، جس میں کوئی ٹیسٹ نہیں ہوتا، اور وہ پانی مانگا گیا ہے، پیور واٹر۔ اور دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ وہ مجازی طور پر استعمال کیا، وہ پانی بول کر سافٹ ڈرنک مراد دیا گیا ہے۔ تو یہ اب ہمیں ابہام پیدا ہو گیا۔ اس طرح کے وہ 10 چیزیں بتاتے ہیں کہ لفظوں کے معنی میں اشتراک ہوتا ہے، لفظ مجمل ہوتے ہیں، لفظ ایسے ہوتے ہیں، اس طرح سے ہوتے ہیں۔ تو وہ 10 کے 10 جو خرابی پیدا کرنے والی چیزیں ہیں وہ ہر وقت ہر جگہ موجود ہوتی ہیں، اس لیے کلام
मानी नहीं देता। तो जो इब्न कय्यम ने जवाब दिया, उन्होंने ये बताया कि ये 10 के 10 पॉसिबिलिटी जरूर होती हैं, लेकिन इंसानों को, बोलने वालों को भी और सुनने वालों को भी ये पूरी सलाहियत होती है कि वो उन 10 चीज़ों के बारे में फैसला करते चले जाते हैं। तो ये इब्न कय्यम की बात जो थी वो भी सामने रहनी चाहिए। अब हम यहाँ रोक लेते हैं सवालात के लिए, तो आगे चलेंगे इंशाअल्लाह अगली नशिस्त में यहीं से जहाँ से हमने छोड़ा है। बहुत शुक्रिया सर, सवाल काफ़ी हैं तो बगैर किसी डिले शुरू कर लेते हैं। जाहिद साहब, आप अपना माइक अनम्यूट कर लीजिए और जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर एक तो छोटा सा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है कि हम पढ़ते छोटे बुक्स में पढ़ा कि हज्जाज बिन यूसुफ ने अराब लगाने का काम किया। जी जी। तो क्या जब ये किरत फाइनल हो गई थी तो अराब तब थे, क्योंकि अभी ज़ेर ज़बर से तो फर्क पड़ जाता है। और दूसरा जो क्वेश्चन है वो ये है कि ये तो आखिर पे आके तो फाइनल जो किरत अल्लाह ताला ने बताई, लेकिन उससे पहले जो सहाबा कराम जो फैल चुके थे, सारी दूर जा चुके थे, तब तो ऐसा कोई इंतजाम नहीं था कि सबको यकजा कह के बता दिया जाता कि अब ये किरत आ गई है और सब तक वो पैगाम उसी तरह पहुंच जाता। तो जो वो पहली किरत लेके जो जा चुके थे, अपने सफर में थे या किसी और ममालिक में चले गए थे, तो उन तक ये कैसे किरत फाइनल पे पहुंची? पहली बात ये कि फतेह मक्का से पहले सहाबा के ज्यादा तादाद में इधर उधर बिखरने के इम्कानात नहीं है। वो सिर्फ इतना ही काम होता है कि तिजारत के लिए जा रहे हैं तो वापस आ जाते थे, उसमें कोई ऐसा मसला नहीं हुआ। तो फतेह मक्का के बाद या सहाबा की हुकूमत के ज़माने में तो सहाबा बहुत दूर दूर फैले हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं है। पहले तो मदीना ही में बंद है, और फतेह मक्का हुई है तो फिर जब हुकूमत कायम हुई तो फिर दूसरी कौमों से जंगें हुई तो तब बाहर गए हैं सहाबा, तो वो फाइनल के रत लेकर ही गए हैं, वो आप बेफिक्र रहिए। जहाँ बाकी रह गया मामला हज्जाज बिन यूसुफ का, तो अब देखिए कि यहाँ पर ये जो कुरान लिखा हुआ है, इस कुरान को हम कुरान क्यों पढ़ रहे हैं और टेक्सचुअल में टी के चे क्यों पढ़ रहे हैं, ये वाज़ेह है हमारे लिए। बस इसी को उन्होंने निशान बना दिए कि पढ़ने में आसानी हो गैर कौमों के लिए। हम सब के सब लोग अपनी अपनी ज़ुबानों में एराब पढ़ रहे होते हैं। मसलन काफ के ऊपर हम पेश पढ़ रहे हैं कुरान। अब कोई अंग्रेज जो है वो अगर इसका कोई साइन बना लें, जैसे वो डिक्शनरी में बनाते हैं प्रोनाउंसिएशन के लिए, तो ये कोई बुरी बात नहीं होगी। हमें जो बोल रहे हैं हज्जाज बिन यूसुफ ने बस उसी के कुछ साइंस बना दिए थे, इससे ज्यादा कुछ नहीं हुआ। किरात वही थी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चली आ रही थी, उसकी कुछ सिंबल्स कुछ साइंस उन्होंने मुतय्यन कर दिए कि भाई ओ की आवाज को हम पेश, असल में पेश वाव ही है, तो उसी आवाज को उन्होंने सिंपल बना दिया कि वाव की आवाज ऊ की होती है, वो कर दिया। तो ये पहली जो जबर बनी थी वो अलफ ही थी, थोड़ा सा टेढ़ा कर दिया गया था उसको ताकि वो लगे कि भाई ये अलिफ नहीं है बल्कि उसका सिंबल है। ऐसे ही जो जेर है वो ये का सिंबल है। तो इस तरह से उन्होंने सिर्फ सिंबलाइज कर दिया उन आवाज़ों को, और कुछ नहीं हुआ, क्योंकि वो करने की ज़रूरत ना पड़ती। क्यों? क्योंकि अरबी ज़ुबान में वावल सारे लिखे नहीं जाते। मसलन हम लिखते हैं अब, तो अब के ऊपर हमने क्या पढ़ा है? ज़बर पढ़ी है। ये इब भी पढ़ा जा सकता है, उब भी पढ़ा जा सकता है, लेकिन ये बीच में वावल नहीं है कोई भी। तो चूंकि वावल मख्फी थे तो हज्जाज बिन यूसुफ ने सिर्फ वावल बयान कर दी, ऊपर ऊपर लिख दिया उन्होंने, ऊपर या नीचे लफ्ज़ों लेटर्स के। तो ये इससे ज़्यादा कुछ नहीं हुआ। तो आप जो बोल रहे होते हैं हर जुबान एराब के साथ होती है, कोई जुबान भी ऐसी नहीं है। मसलन मैं मिसाल दिया करता हूँ, पुट और बट दोनों के स्पेलिंग मिलते जुलते हैं, लेकिन यहाँ यू जो है वो पुट की आवाज दे रहा है ओ की, और बट में वो अलिफ की आवाज दे रहा है। तो कैसे करेंगे हम? तो कोई अलामत बना लें कि यहाँ पर बट में यू जो है वो इस मीनिंग का है, इस आवाज का है। तो मसलन हमने यहाँ जबर लगा दी कि यहाँ जबर है, और यहाँ हमने पेश लगा दी। तो ये बस उन्होंने काम किया है कि इसको पुट पढ़ना है, इसको बट पढ़ना है, बस। वो मेरे ज़हन में सिर्फ वो पिछली आपकी क्लास की एग्जांपल थी जिसमें वो पाँव का धोना या मसा करने में वो जेर जबर का फर्क आ गया था। जी हाँ जी। वो तो बाद में फिकी मसले हैं,
اس کا کوئی تعلق قرات متواترہ سے نہیں ہے. قرات متواترہ میں وہاں پر زبر ہی ہے. وہ آگے بھی انشاءاللہ زیر بحث آئے گی تو مزید بات واضح ہو جائے. ٹھیک ہو گیا سر، تھینک یو. جی مستقبل. شکریہ سائی صاحب. صدیق کے دعائی صاحب، آپ اپنا مائک انمیوٹ کر لیجئے اور سوال پوچھ لیجئے. السلام علیکم. میں اسی بات کو تھوڑا آگے بڑھاتا ہوں. جن صاحب نے سوال کیا اسی تعلق رکھتا ہے. آپ کی بات سمجھا میں، لیکن دیکھیے جیسے کہ غامدی صاحب بھی کئی دفعہ کہہ چکے ہیں، رسم الخط جو ہوتا ہے وہ تاثر ہوتا ہے اس بات سے کہ الفاظ کو اسی طرح ادا کر سکے جس طرح اہل زبان بولتے ہیں. اور اس زمانے کا جو رسم الخط تھا عرب میں، اس میں نہ صرف یہ کہ حرکات نہیں ہیں بلکہ اس میں شاید نقطے بھی نہیں ہیں. میں نے کچھ 8ویں صدی ہجری وغیرہ کے نسخے دیکھے ہیں، ان میں نہ نقطے ہیں نہ حرکات ہیں. اور جو قرات کے زیادہ تر مسئلے ہیں وہ نحو کے، یعنی کہ نقطے نہ ہونے، نقطوں کے فرق اور حرکات کے فرق سے ہی لگتے ہیں. مالکی ہے یا ملکی ہے، اس میں حرکت کا فرق ہے. ارجلہم ہے یا ارجلہم ہے، اس میں بھی حرکت کا فرق ہے. تو مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ حضرت عثمان کے زمانے میں ایک ریٹن مینوسکرپٹ کا ہونا کیوں ایک حجت کی حیثیت رکھتا ہے. کیونکہ اگر میں اس کو رکھوں اپنے سامنے تو چاہے قرات پڑھ لوں. اصل بات جو کی اہمیت جو لگتی ہے وہ ہے کہ زبانی تواتر جو ہے وہ کیا بتا رہا ہے آپ کو. تو یہ اسپیشلی خاص طور پہ جب وہ آخری جو آپ 20 رمضان کے 20 دنوں کی بات کر رہے ہیں جس میں ایک نئی قرات دی گئی، اور اس کے بعد ایک قرآن کا ایسا نسخہ دیا گیا جو کہ اس قرات کے لحاظ سے تھا، لیکن اس میں حرکات اور اگر نقطے نہیں ہیں تو پھر اس کو لوگوں میں منتقل کرنا اور پھر اس چیز کو قائم رکھنا بڑا مشکل کام لگتا ہے. یعنی کہ مجھے نسخے کی اہمیت سمجھ نہیں آ رہی اس زمانے میں کم از کم. نسخے کی اہمیت صرف اس لیے ہے کہ متن لکھا بھی جائے. یہ واضح رہنا چاہیے کہ قرآن مجید کی ساری حفاظت حافظ قرآن کے ذریعے سے ہوئی ہے، کیونکہ قرات کی وجہ سے خالی لکھا ہوا نسخہ کام نہیں آ سکتا. تو یوں سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو 2 چیزیں کر دی، ایک لکھا ہوا نسخہ اور ایک ساتھ حافظ قرآن. اور حافظ قرآن ایک نہیں رکھا، امت میں بے شمار پیدا کیے تاکہ وہ مسئلہ پیدا نہ ہو کہ ایک کو بھول جائے تو پتہ نہ چلے کہ اصل قرآن کیا تھا. تو اس لیے حضرت عثمان نے بھی، جو بعض تاریخی کتابوں میں آتا ہے، روایتوں میں تو نہیں ہے حدیث کی کتابوں والی، لیکن تاریخی کتابوں میں آتا ہے کہ انہوں نے جب نسخے تیار کیے تو ساتھ ایک قاری بھی بھیجا تھا تاکہ وہ قرات بتائے کہ یہ پڑھا کیسے جائے گا. تو اس طرح سے یہ کوئی ایسی مشکل بات نہیں ہے. صرف یہ کہ نسخے کو ہمارے ہاں اب جو ویسٹرن ریسرچ کے طریقے ہیں اس میں لکھی ہوئی چیز کی اہمیت زیادہ ہے، جبکہ جو تواتر میں یاد چیز ہے اس کی اہمیت کم ہے. تو اس وجہ سے ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ کام کچھ خراب ہے. لیکن اگر حافظ، مثلا انگریزوں کے زمانے میں سوال پیدا ہوا، میں نے کسی کتاب میں پڑھا ہے، بہت یقین سے نہیں کہہ سکتا لیکن بہرحال یہ چیز موجود ہے کہ انگریزوں نے کہا کہ ہم مسلمانوں سے قرآن چھین لیں تو تمام قرآن لے کر جلا دیتے ہیں. تو کسی نے کہا کہ نہیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ان کے پاس حافظ موجود ہیں، وہ دوبارہ لکھ لیں گے. تو اصل میں ہمارا قرآن محفوظ کیا گیا ہے حفاظ کے ذریعے سے. ان کے پاس دونوں چیزیں تھیں، تلفظ یعنی لفظ کیا ہے، اور اس کے اعراب اور حرکات کیا ہے. یعنی قرات اور لفظ دونوں حافظے میں محفوظ ہیں. قرات کے ساتھ کہہ لیجیے کہ لفظ قرات کے ساتھ، آیتیں قرات کے ساتھ محفوظ ہیں، اس لیے اس کو کوئی خطرے کی بات نہیں ہے. خطرہ تب تھا کہ صرف لفظ لکھے رہتے اور حافظ نہ ہوتے. تو حافظوں ہی کی مدد سے وہ اعراب بعد میں شکل ظاہر ہو گئی. جس زمانے میں بھی ہوا، کیسے ہوا، وہ فطری سی بات ہے. تو اب مثال کے طور پر میرے سامنے یہ سنگل اور انٹینڈڈ لکھا ہوا ہے، اس کی طرح آئی کے نقطے مٹا دیں تب بھی آپ پڑھ لیں گے سنگل اور انٹینڈڈ. تو نقطے ٹھیک ہے. اسی طرح یہ بات واضح رہے کہ جتنے بھی حروف تھے نقطوں کے بغیر ان کی شکلیں دوسری تھی. مثلا کاف اور فے میں فرق کیا تھا کہ کاف ایسے کر کے لکھا ہوا تھا، یعنی اس کے آگے یہ جو نشان ہے یہ 2 نقطوں کا نشان تھا، اور فے جو ہے وہ کچھ یوں کر کے لکھا ہوا تھا اور اس کا چھوٹا تھا. یہ فے ہے، لمبا بھی تھا. تو یہ واضح ہے کہ اب اس کے اوپر نقطوں کی ضرورت نہیں ہے. مثلا جہاں بھی یہ آپ لکھا ہوگا، آج بھی ہم ایسے لکھا ہو تو آپ کاف ہی پڑھیں گے، اور ایسے لکھا ہو تو آپ فے ہی پڑھیں گے، حالانکہ دونوں کی شکل ملتی جلتی ہے. تو بے کا ایسے ہی ہے، بے ایسے ہوگی، تو تے جو ہے اس کو ایسے کر دیا جاتا تھا جیسے کاف اینڈ پہ جا کر. تو یہ نشان ان کے پاس موجود تھے. ایسا نہیں ہے کہ وہ بے اور تے میں فرق نہیں کر پاتے تھے، اس کے نشانات تھے.
लेकिन नुक्ते नहीं थे, बस इतनी बात करें, नुक्ते की जगह कुछ दूसरे साइंस उन्होंने बना रखे थे। सही सही, मैं समझ गया। मेरे ख्याल में जो आपने ये बात बताई है कारी वाली, इसको बाज़ दफ़ा पस मंज़र में कर दिया जाता है और नुस्खे पे इतना ज़ोर हो जाता है कि ये सवालात पैदा हो जाते हैं। अगर कारी की बात को मुतवातिर बयान किया जाए तो बात बिल्कुल समझ आ जाती है। शुक्रिया। अगला सवाल राशिद लतीफ़ साहब का है, आप अपना माइक अनम्यूट करें। जी राशिद साहब, आपका माइक ओपन है, सवाल पूछ लीजिए। उनके पास फिर वापस आ जाएंगे। नाइमा सिद्दीकी साहिबा का सवाल है, ये लिखा हुआ सवाल है, मैं पढ़ देता हूँ आपको जी। वो पूछ रही है कि did the earliest written copies of Quran have Arab on words? नहीं, अर्लीस्ट जो कॉपीज हमारे पास हैं वो इराब के बगैर है। अच्छा जी, लियाज साहब का सवाल है, और लियाज साहब अपना माइक आपका ओपन है, सवाल। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। साहिद साहब, मेरा सवाल वो कतई दलाला के बारे में है कि वो जो आपने एग्जाम्पल दिया था कि बेटा पानी ले आओ, तो वो जो जुमला है उसके अल्फाज तो बिल्कुल क्लियर है, और बच्चा जो है ना वो जब बाप को सुनता है तो उसके वाकई दोनों मीनिंग ले लेगा, लेकिन बाप के सामने तो बहरहाल वो ठीक कतई चीज़ है, उसके जहन में जो भी है वो बिल्कुल ठीक है। तो जो इमाम शाफी का कौल है कि अल्लाह ताला की तरफ से जो बात आ रही है वो बहरहाल कतई दलाला है, जब हम लोग उसको समझेंगे तो फिर हो सकता है कि हम उसको ज़नी समझे। तो अगर ये वाकई हमारे लिए भी कतई है, अल्लाह ताला की तरफ से तो कतई है, अगर ये फिर हमारी रेफरेंस से भी कतई है, तो फिर इख्तिलाफ क्यों पैदा होता है मेरे और दूसरे आदमी के दरमियान उसको समझने में? जी, इसमें हम इंशाल्लाह जब आगे बढ़ेंगे, इसी मजमून को लेकर आगे बढ़ेंगे, तो मैं अर्ज़ करूँगा कि उसकी वजूहात क्या हैं। मुख्तसर तौर पर आपने पूछ लिया है तो अर्ज़ कर देता हूँ कि बाज़ औक़ात हमें मसलन इसी जुमले को ले लीजिए, वालिद ने अगर इशारा किया हो मेहमान की तरफ कि बेटा पानी लेकर आओ, और इशारा मेहमान की तरफ किया है तो कतई हो जाएगा। तो बेटे ने अगर इशारा नहीं देखा तो वो ज़न्नी हो जाएगा। इसी तरह यानी यूँ समझ लीजिए कि मालूमात की कमी, बाज़ औक़ात मालूमात की कमी, मसलन लफ्ज़ के मानी की मालूम नहीं है, या जो बात चल रही थी उसका पता नहीं है, या कुछ और मालूमात नहीं है। दूसरा ये होता है कि कलाम के अंदर के जो कराइन है उस पर तवज्जो नहीं दी। दूसरी वजह ये होती है। तो मसलन अब चूँकि आपने पूछ लिया है तो हम पीछे जाते हैं, तो मैं आपको बताता हूँ कि ये जो आयत है इसमें क्रू के मानी हैज़ के लेने वाज़े हैं, कुरान के अंदर करीना मौजूद है, लेकिन उस करीने को तवज्जो नहीं दी गई। वो ये है कि जो कुछ अल्लाह ने रहम मादर में रखा है उसको ना छुपाओ। तो क्रू से क्या वाज़े करना पेश नज़र है कि हमल ठहरा है कि नहीं ठहरा, प्रेगनेंसी हुई है कि नहीं हुई है। तो कौन सी चीज़ वाज़े करती है कि प्रेगनेंसी नहीं हुई, हैज़ करता है। तो इस करीने की वजह से ये मुतय्यन है कि क्रू यहाँ हैज़ के मानी में है, जिस मानी में हनफी ले रहे हैं, लेकिन वो अकल से दलील लाते थे। कुरान के अंदर, कलाम के अंदर दलील मौजूद है। इसलिए इस तरह की जो चीज़ें होती हैं उसको हम कहते हैं कि कुरान मजीद के अंदर जो कराइन मौजूद थे उस पर तवज्जो नहीं दी गई। पहले ये कि इल्म की कमी थी किसी पहलू से, या फ़र्क था, कमी ना कहिए, फ़र्क कहिए कि कुछ मालूमात मेरे पास हैं, कुछ आपके पास हैं, उसकी वजह से फ़र्क पड़ जाएगा। और दूसरा ये कि कलाम के अंदर जो कराइन मौजूद हैं, कलाम के अंदर जो इंडिकेशंस मौजूद हैं, उस पर तवज्जो नहीं दी गई। और तीसरी वजह ये होती है कि हमारे जहनों पर कोई पहले से ख्यालात होते हैं जो हावी होते हैं। मसलन अगर अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का फतवा मौजूद है तो मेरे अंदर ये जुर्रत ही नहीं होगी कि मैं उसके खिलाफ सोचूं। इससे भी इख्तिलाफ पैदा हो जाता है कि हनफी इमाम शाफी से नहीं हटना चाह रहे होते और मालिकी इमाम मालिक से नहीं हटना चाह रहे होते, चुनाचे वो जो कहेंगे उसके अंदर से नहीं हटेंगे। तो इस तरह के बेशुमार वजूहात है, मैंने 2-3 आपके सामने रख दी। थैंक यू। राशिद लतीफ़ साहब का दोबारा ट्राई कर लेते हैं। राशिद साहब आपका माइक ओपन है। आ रही लेकिन शोर है। आप करने में बड़ा
یہ جو عرض اخیرہ کی قرات ہے جو آج کا جو قرآن ہے وہ اسی کی بیس پہ ہے، اور جب قاری قرات کر رہا ہوتا ہے تو کیسے معلوم ہو کہ وہ کون سی قرات کر رہا ہے؟ نہیں، آپ کا پہلا جملہ میں نہیں سن سکا تھا، آخری تو سن لیا میں نے، لیکن جو آپ نے جملہ بولا کہ جو قرآن تھا وہی ہے، اس نہیں میں سمجھ سکا سوال آپ کا کیا تھا، آپ کچھ اور تھا لائن میں۔ جی ابھی آواز آ رہی؟ جی اب آ رہی ہے۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ جو عرض اخیرہ کی قرات ہے جس کو کہتے ہیں آخری، جی جی جو آج قرآن جو لکھا ہوا ہے جو پرنٹڈ ہے وہ اسی کی بیس پہ ہے؟ جی بالکل میں اور سمجھ گیا۔ تو جی ہاں بالکل، اس وقت جو ہمارے پاس قرآن زیادہ امت کے پاس ہیں وہ وہی ہیں جو عرض اخیرہ والے ہیں، اور وہی قرات تواتر کی قرات ہے۔ جو باقی قراتیں ہیں وہ عام طور سے رویہ یہ ہے کہ وہ بتا دیتے ہیں کہ آج میں دوسری قرات میں نماز پڑھوں گا، تو آپ کو بتا دیتے ہیں کہ یہ ورش کی ہے، حفظ کی ہے، کس کی ہے، تو بتا دیتے ہیں۔ اگر نہیں بتاتے تو یہ غلطی ہوتی ہے، لیکن وہ آپ خود ہی سمجھ جائیں گے کہ یہ وہ والا قرآن نہیں پڑھا جا رہا جو میرے پاس ہے، وہ آپ پہچان جاتے ہیں۔ جو بھی قرآن کو پڑھنے پڑھانے والے، کم از کم ناظرہ پڑھنے والے بھی پہچان جاتے ہیں کہ یہ قرآن وہ نہیں ہے جو ہمارے پاس اترا ہے۔ تو اس لیے وہ بالکل جو عرض اخیرہ کی قرات ہے وہ بالکل واضح دو حکومت کے پاس ہے، سوائے مراکش کے علاقوں کے۔ مراکش میں انہوں نے جو حکومت تھی انہوں نے دوسری قرات رائج کی تھی، باقی ساری امت کے پاس اللہ کا شکر ہے کہ عرض اخیرہ والی قرات موجود ہے۔ ٹھیک ہے، تو عام آدمی کو کیسے پتہ چلے گا کہ کیا عام پڑھا آدمی جائے؟ اس کو پتہ چل جائے گا کہ یہ قرآن وہ نہیں ہے، پتہ چل جاتا ہے عام طور سے جو ناظرہ پڑھنے والے ہیں۔ نہیں ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، اور ان لوگوں کو پوچھے گا جو دوسری قرات بتائے بغیر نماز میں پڑھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ صاحب یہ جو صاحب شکیب عارف کے نام سے سائن آن ہے، آپ کا جو سوال ہے پوچھ لیجیے، میں آپ کا مائک اوپن ہے اس وقت۔ آپ کے کئی روپ ہیں آپ ہیں؟ جی یہ روپ ابھی تک مجھے بھی نہیں پتا تھا۔ اچھا اچھا، جی فرمائیے، آپ سوال پوچھیے۔ ڈاکٹر صاحب آپ ہیں ڈاکٹر رضا؟ چلیں عمیر واجد صاحب، آپ کا سوال ہے پر آپ کا مائک میری طرف سے آن نہیں ہے۔ آپ اپنا فون دیکھ لیں، اس میں شاید آڈیو پن ڈالنا پڑتا۔ اور طلت وحید صاحبہ کا لکھا ہوا سوال ہے، اس کے بعد میں وہ سیکنڈ۔ عبد الرحمان بٹ صاحب، آپ کا مائک اوپن ہے، اپنا سوال پوچھ لیں۔ السلام علیکم ساجد صاحب، جی وعلیکم السلام۔ پچھلے کلاس کے اندر بھی اور آج بھی آپ لائے ہیں احادیث لائے ہیں، آج بخاری کی آپ لکھ رہے ہیں، اور اس کو آپ نے جس طرح اس کو کہا جاتا ہے اس پہ آپ نے جرا کی ہے، تو یہ کوئی ریفرنس ہے، کوئی کتاب ہے جہاں سے یہ ہم بھی پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کتابوں کے اندر یہ جملوں کا ایڈیشن ہوا ہوگا، یا بخاری کی جس طرح اس کی کوئی تاریخ ہے کہ یہ ہم تک کس طرح آئی ہے؟ اس میں آپ نے بتایا تھا کہ ہمارے پاس 6 نسخے ہیں جو یہ چلے آ رہے ہیں، اور وہ سارے ہینڈ ریٹن تھے، اور ان میں سے بہت کم کئی ترجمے ہیں، باقی تو عربی میں ہی آج بھی پڑے ہوں گے۔ اس کے اوپر کچھ آپ بتا دیجئے تو این نوازش ہوگا۔ جی بالکل اچھی بات ہے۔ دیکھیے مضامین جو قراتوں کے حوالے سے جو کام ہوا ہے وہ کافی زیادہ موجود ہے، اور روایتوں کے اوپر درائت کا کام بھی ہوتا رہتا ہے۔ مثلا ہمارے ہاں انڈیا میں کچھ لوگ ہیں، میرٹھی صاحب ہیں، ان کا کام ہے بخاری کے اوپر، نقد بخاری ہے شاید ان کی کتاب کا نام، اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ چند سال پہلے پبلش ہوئی ہے، تو امید ہے کہ مارکیٹ میں ہوگی۔ اسی طرح ہمارے ہاں بھی بہت سارے تمنا امادی صاحب اور
حبیب الرحمان کاندھی صاحب وغیرہ نے کام کیا ہے. اگرچہ میں ان کو پوری طرح سے اون نہیں کرتا، لیکن آپ اس میں بہر کچھ نہ کچھ نقد سامنے آ جاتا ہے. یعنی تمنا مادی اور حبیب الرحمان کاندھلوی کو میں پوری طرح اون نہیں کرتا، یعنی کہ بھائی سارا کچھ جو کچھ لکھ رہے ہیں وہ صحیح ہے، لیکن کچھ نہ کچھ اس کے اندر آپ کو وہ چیزیں مل جائیں گی جس سے آپ کو یہ حقائق واضح ہوں گے کہ اچھا یہ یوں بھی ہوا ہے. البتہ یہ رہ گیا کہ جو بخاری جو ہم بات کر رہے ہیں، اس میں آپ غامدی صاحب کی قراتوں والا جو سیکشن ہے میزان میں وہ پڑھ لیجئے. اس میں انہوں نے اس پر مناسب حد تک گفتگو کر دی ہوئی ہے، اور مقامات کے اندر بھی ایک مضمون ہے ان کی کتاب کے، تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. بہت شکریہ. دلت وحید صاحبہ، آپ اپنا مائک میوٹ کر لیجئے. اور جی آپ جی فرمائیے. ہیلو جی، السلام علیکم. میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی، میں نے لکھا تھا سوال، مگر آپ نے شکریہ صاحب پڑھا نہیں، تو کوئی بات نہیں. میرا سوال یہ ہے کہ کیا حرکت میں اور اعراب میں فرق ہے؟ حرکات اور اعراب جب ہم کہتے ہیں، کیونکہ جہاں تک میں نے اس کو اسٹڈی تھوڑا جی کہیے فرمائیے. جی بالکل فرق ہے جی، اس میں کوئی شبہ نہیں. لیکن ہم چونکہ اردو میں بات کر رہے تھے تو اردو میں اعراب دونوں کے لیے بول لیا جاتا ہے، وہ حرکت کے لیے بھی اور اعراب کے لیے بھی. اعراب آتے ہیں گرامر کی وجہ سے. مثلا جو ہم نے پڑھا تھا ارجلکم، تو ارجلکم پہ جو لام پہ زبر ہے وہ ہم نے اس کی گرامر کی وجہ سے لگا ہوا ہے. اور حرکات ہوتی ہیں لفظوں کے جو بھی آواز دے رہی ہوتی ہے. تو مثلا ہم نے کہا کہ لڑکا آیا، تو لڑکا آیا جو ہم نے بولا اس میں ایک لڑکا بولا ہے، تو یہ اعراب کی وجہ سے لڑکا ہے. لیکن لام پر اور اڑے پر جو بھی حرکات ہیں وہ حرکات ہیں. اور کہا جو ہم نے کیا ہے لڑکے نہیں بولا، تو یہ ہم نے گرامر کی وجہ سے کیا ہے. لڑکے نے مارا اور لڑکا آیا، تو لڑکا کو ہم نے لڑکے جب کیا ہے تو اعراب تبدیل ہوئے ہیں. تو اسی طرح عربی زبان میں بھی جب گرامر کی وجہ سے جو چینجز آتی ہیں ان کو ہم اعراب کہتے ہیں، اور جو ایک جیسے لفظ کی آواز ہے صرف وہ حرکات ہوتی ہیں. جی شکریہ، جزاک اللہ. طلعت صاحب بہت معذرت، وہ جو کوسچنز کی ونڈو ہے وہ میری جتنی سکرینز کھلی ہیں ان کے کسی کے پیچھے تھی، مل نہیں رہی تھی مجھے. بہت شکریہ خود سے. عمیر واجد صاحب، آپ کا مائک اوپن ہے، آپ سوال پوچھ لیجیے. السلام علیکم سر. جی السلام. آپ نے جیسے کہا کہ قرآن کے معنی جو ہیں وہ قطعی دلالت کے طور پہ یعنی اپنے کہہ لیے جائیں گے، تو اب آج کل یعنی کچھ اہل علم ہیں جن کا موقف یہ ہے کہ آسمانی کتابوں کی تشریح جو ہے وہ ہر دور کے مطابق ہوگی. اب چونکہ قرآن بھی قیامت تک ہے، اس لیے اس کا ترجمہ و تفسیر بھی ہر دور کے حساب سے ہوگا. جیسا کہ بہت سے سائنس سے ریلیٹڈ آیات ہیں جن پر پرانی تفسیر خاموش ہے، لیکن آج کے دور میں سائنس کی ماڈرن ڈسکوریز کی مدد سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کیا تشریح ہے ان آیتوں کی. تو اب میں مثال کے طور پہ صرف ایک شخص کا نام لیتا ہوں جو کہ پاکستان میں آج کل بڑے مشہور ہیں، جس طرح کہ پروفیسر رفیق اختر ہیں. وہ بھی کہتے ہیں کہ تفسیر ابن کثیر اب نہیں چلے گی، یعنی وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں کہ وہ اب نہیں چلے گی، اس دور کے حساب سے ہی تشریح کی جائے گی قرآن کی، اور قیامت تک کے ہر دور کے حساب سے کی جائے گی. تو اس کے بارے میں آپ کو کیا موقف؟ بہت اچھی بات ہے جی. دیکھیے قرآن کی باتوں کے دو حصے کر لیجئے تاکہ آسانی رہے. مثلا نماز، روزہ، خدا ایک ہے، اس طرح کے جو بنیادی حقائق ہیں وہ کبھی تبدیل نہیں ہوتے، وہ ہر زمانے میں ایک جیسے ہی رہے ہیں، ایک جیسے ہی رہیں گے. یعنی کوئی وقت آنے والا ہے کہ ہمیں کہنا پڑے کہ نہیں، اب اللہ کی توحید والی آیتوں کا ترجمہ کرنا جنہیں اللہ دو بھی ہو سکتے ہیں، ڈیڑھ بھی ہو سکتا ہے، ایسا ظاہر ہے کہ ہرگز نہیں. تو جو بنیادی دین سے متعلق باتیں ہیں ان کے لیے تو کوئی تبدیلی کا امکان نہیں. دوسرا حصہ جو ہے جس میں آپ نے سائنس کی مثالیں دی مثلا، تو اس میں بھی آیتوں کے معنی تبدیل نہیں ہوتے، وہ معنی وہی رہتے ہیں، صرف ہمارا علم بڑھ جاتا ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے. مثلا ٹیلی فون جب ہمارے یہاں آیا تو ہم وہ ایک چھوٹا سا باکس تھا ہوتا تھا، اس کے اوپر وہ ریسیور پڑا ہوتا تھا، اسی کو فون سمجھتے تھے. اب فون ڈیولپ ہو گیا، تو کیا ہم فون کا جو پرانے کتاب میں لفظ لکھا ہوا ہے اس کے معنی تبدیل ہو گئے ہیں؟ نہیں، معنی وہی ہیں، صرف اس کی شکلیں مختلف ہو گئی ہیں.
تو قرآن مجید نے جب کہا کہ مثلا چاند سورج سارے جو ہیں وہ آسمان میں تیر رہے ہیں، تو اس وقت جو لوگوں نے سمجھا ہوگا وہ اپنے علوم کے مطابق سمجھا ہوگا. تیرنے کا عمل آج بھی ہو رہا ہے. ہم جو آج تصور رکھتے ہیں سولر سسٹم کا یا اوپر پلانٹس کا، اس کا ہمارا صرف تصور ہی بہتر ہوا ہے. قرآن کے معنی وہی ہیں کہ آسمان میں یہ چیزیں فضا میں تیر رہی ہیں بس. تو معنی تبدیل نہیں ہوتے. یہ پتہ نہیں کہاں سے یہ تصور آ گیا ہے کہ ہر زمانے میں اس کے معنی بدل جائیں گے. معنی نہیں بدلتے. صرف ہمارا علم بہتر ہو گیا تو ہم ذرا آیتوں کو ذرا بہتر معنی میں سمجھنے لگ گئے ہیں. ایک ہی رہیں گے، ہمیشہ سے ایک ہی ہیں، کبھی اس میں تبدیلی نہیں آئے گی. جس نے تبدیلی کرنے کی کوشش کی ہے امت میں، وہ ہمیشہ ناکام رہا ہے، کیونکہ قرآن کے الفاظ اس کو قبول نہیں کرتے. ہمارا علم بہتر ہوتا ہے، قرآن کے معنی تبدیل نہیں ہوتے. تو یہ میری گزارش ہے. باقی اللہ تعالیٰ جو پہلو رہتا حضور پوچھ لیجیے. تو یہ جو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اب پرانی تفسیریں نہیں چلیں گی اور ہر دور کے حساب سے نئی تفسیر کی جائے گی اس دور کو سامنے رکھتے ہوئے، تو ان کا یعنی وہ کیا مقصد ہوتا ہے اس کے بارے میں؟ تفسیر جب نہیں چلے گی، بالکل اچھی بات ہے. یہ ہم جو تفسیر آج کر رہے ہیں ہو سکتا ہے کل نہ یہ خراب ہو جائے، یہ ایک الگ بات ہے. خدا کے کلام کے معنی کا مسئلہ اور ہے، اور تفاسیر الگ ہو سکتی ہے. تفاسیر کیوں رد ہو جاتی ہیں؟ کیونکہ آپ مثال کے طور پر ابن کثیر ہی کی مثال لے لیتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ 200 مقامات پہ ان کا پرانا علم جو بھی تھا اس کی وجہ سے انہوں نے غلط بات بیان کر دی ہو. لیکن باقی جو 6666 میں سے 200 نکال دیجیے تو باقی جو 6000 سے زیادہ آیتیں ہیں ان کا تو کچھ بھی نہیں ہوا. ابن کثیر کی تفسیر چل سکتی. ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے حالات کے لحاظ سے باتیں سمجھتے ہیں، اپنے ماحول کے اعتبار سے باتیں سمجھتے ہیں، اس لیے تفاسیر تبدیل ہوتی رہتی ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ قرآن کے معنی بدل گئے ہیں، بلکہ ہمیں واضح ہوا ہو ہم جو یہ سمجھ رہے تھے وہ یہ ہے. یہ بس اتنا ہوتا ہے. اور یہ بہت کم ہوگا کہ آپ کو پوری کی پوری تفسیر رد کرنی پڑے. مثلا الحمدللہ رب العالمین میں کیا تفسیر رد کرنی پڑے گی کہ اللہ کا شکر ہے یا اللہ کی تعریف ہے؟ دونوں باتیں ابن کثیر لکھ رہے ہیں. ایک آدمی ترجیح دے گا کہ بھئی یہاں شکر کے معنی میں ہے، دوسرا آدمی ترجیح دے گا یہاں تعریف کے معنی میں ہے. بس یہی کچھ ہوتا رہتا ہے. تو ایسا نہیں ہوتا کہ وہ بالکل ہی کوئی ردیف بات ہو گئی ہے، بالکل یہ ابن کثیر اب سمجھ نہیں آ رہا یا اس کی باتیں ساری کی ساری 100% غلط ہو گئی ہیں. ہرگز ایسا نہیں ہے. ابن کثیر ایک ذہین انسان تھے، ان کے پاس علم تھا، اور وہ بنیادی علم تو موجود ہی تھا جو ہر زمانے میں ہر انسان کے پاس ہوتا رہا ہے. اس کی بنیاد پر انہوں نے جو باتیں کہی ہوئی ہیں وہ اس میں کوئی خرابی نہیں ہے. البتہ وہ باتیں جو اپنے علم کے اعتبار سے انہوں نے کہہ دی جو اب غلط ثابت ہو گیا، وہ علم غلط ثابت ہو گیا، تو اس کی وجہ سے جو باتیں کہہ رکھی ہوں گی. مثلا کسی مفسر نے لکھا ہے کہ زیتون سے یہ چیز کا علاج ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس لیے قسم کھائی ہے، تو پتہ چلے گا کہ نہیں وہ تو اس علاج کے لیے استعمال ہی نہیں ہوتی. تو بس وہ اس طرح کی تفصیلیں غلط ہو جائیں گی، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوتا. شکریہ جزاک اللہ. صاحب 2 سوال باقی ہیں، پر آپ نے جمعے کے لیے جانا ہے. آپ کے پاس وقت ہے؟ 2 سوال میں لے لوں یا واٹس ایپ کے گروپ میں ان سے کہہ دوں کہ ہاں نہیں، میں خیال میں کوشش کرتا ہوں مختصر جواب دوں. میرے پاس 2-3 منٹ ہیں تو لے سکتے ہیں. میں پھر ایسے کرتا ہوں کہ ممتاز خان صاحب کا سوال ہے اور محمد محتسم صاحب کا. ممتاز صاحب کا سوال میں لے لیتا ہوں. محتسم صاحب سے بہت معذرت کے ساتھ گزارش ہے کہ آپ جو ہمارا واٹس ایپ کا گروپ ہے وہاں پہ اپنا سوال پوسٹ کر دیجئے. ہمیں ایک سیشن دوبارہ کرنے والے ہیں جس میں صرف سوال لیے جائیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. ممتاز صاحب فرمائیے. جی السلام علیکم ساجد بھائی. جی وعلیکم السلام. میں ایکچولی سوال تو بالکل ابھی 2 سوال ابھی پچھلے جو ہوئے اسی ضمن میں تھا، اور میرے خیال میں کچھ حد تک آپ نے اس کا جواب دے بھی دیا ہے. یہ قطعی اور زمین کے بارے میں تھا. آپ نے کہا تھا کہ کیونکہ قرآن یونیووکل ہے تو اس کے مطلب ایک ہی ہوتے ہیں ہمیشہ سے. تو مختصر جیسے کہ کچھ الفاظ جیسے ہیں کہ ابھی کسی نے کہا تھا کہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ چینج ہوتے رہتے ہیں. جیسے ایک لفظ ہے قرآن کے اندر آیا ایام، یوم کا لفظ ہے. اب یوم ایک دن بھی ہو سکتا ہے، یوم جو ہے ایک دوسری حساب سے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تمہارا جو ہے ایک دن جو ہے ہمارے وہاں سے ہمارا وہاں کا ایک دن جو ہے یہاں کے 1000 سال کے برابر ہے. تو زمین کے بارے میں بتایا گیا کہ زمین کو ہم نے دو دن میں بنایا اور 4 دن میں اس طرح سے اس میں زمین ساری چیزیں پیدا کی اس میں سسٹین کرنے کے لیے. تو اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پیریڈز ہیں. تو اس میں فرق تو آ گیا نا، مطلب یہ کہ اس کی میننگ میں تو ظاہر ہے کہ یہاں فرق پڑ جاتا ہے گا. اس کو نہیں وہ فرق تب پڑے گا کہ پرانے زمانے میں لوگ دن کا مطلب دن ہی لے رہے تھے. آج ہم نے کوئی نئی بات کہہ دی کہ دن کا مطلب دن نہیں ہے. پرانے زمانے میں لوگ دن کے مطلب
3-4 ले रहे थे। एक दिन का मतलब ये सुबह जो रोशन होता है, एक दिन का मतलब 24 घंटे होता है, एक दिन का मतलब दौर होता है, ये अरबी में लिए जा रहे थे। मसलन वो कहते हैं जी, और यौम का मतलब जंग होता है, ये भी वो लेते थे। तो अरबी ज़ुबान में कदीम ज़माने में ही ये सारे मानी मौजूद थे। अब हुआ क्या कि हमारे ज़माने में आकर जब पता चला कि हो ज़मीन आसमान को बने हुए तो अरबों साल हो गए हैं, और ये 6 दिन फिर कौन से होंगे? तो 6 दिनों का तसव्वुर हमारे ऊपर वाज़े हुआ। यौम का लफ्ज़ वहीं लिखा हुआ है, यौम के मानी में कोई फ़र्क नहीं हुआ। सिर्फ हमने, कुछ मुफस्सरीन ने ये मानी ले लिया था कि यौम का मतलब यही 24 घंटे वाला दिन है, जबकि उसी ज़माने में बाद मुफस्सरीन ने ये मानी लिए हुए थे कि यौम का मतलब ये दिन नहीं है बल्कि अल्लाह ताला के दिन हैं। कुछ ने कुछ और दिन का दौर के मानी में लिया हुआ था। तो बस ये जदीद ज़माने में आकर बिल्कुल वाज़ेह हो गया कि नहीं, वो 24 घंटे वाला दिन नहीं लेना चाहिए। बस इतनी बात वाज़ेह हुई। लेकिन एक लम्हे के लिए ज़रा गौर कीजिए कि अगर वाकई अल्लाह ताला ने 24 घंटे के 6 दिनों में बनाया हो तो अल्लाह इस पे एतराज़ क्या है? कुछ भी नहीं। अल्लाह ताला बना सकते हैं, वो 1 घंटे में बना सकते हैं। तो हमने बस अपने ज़माने में आकर ज़रा हमें बेहतर लग रहा है कि यौम का मतलब हम वो टाइम पीरियड ले लें, या कम से कम 1000 साल का दिन ले लें। अल्लाह तो 1 सेकंड में ये बना सकते हैं। तो हो सकता है कि 6 दिन उन्होंने जो कहा है तो वाकई 6 दिन वही हो जो हमारे हों, तो इसमें एतराज़ क्या होगा? कुछ भी नहीं। तो पुराने ज़माने के लिहाज से, नए ज़माने के लिहाज से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। सिर्फ हमारी अंडरस्टैंडिंग में एक इम्कान ज़्यादा गालिब हो गया कि हो सकता है कि अल्लाह ताला ने 6000 सालों में ये दुनिया बनाई हो, अपने 6 दिनों में, जो अल्लाह के 6 दिन हैं। और ये भी इम्कान है कि जो फरिश्तों वाला 50,000 वाला दिन है उसमें बनाया हो, तो ये 50,000 साल के 6 टाइम पीरियड इस पर लगे हों, ये भी इम्कान है। तो सिर्फ हमें ज़्यादा बेहतर लग रहा है आजकल कि ज़रा टाइम पीरियड लंबा कर ले तो 6 दिन का तसव्वुर ज़रा वाज़ेह हो जाएगा। लेकिन खुदा की कुदरत के हवाले से कोई फ़र्क नहीं है। घंटे-घंटे के 6 दिन हो सकते हैं। ये तो हमारा अपनी इंसानों का एक फ़हम है। तो ये असल में अमूर, चूँकि अमूर मुतशाबिहात में से है, इसलिए इसको मुतय्यन भी नहीं करना चाहिए। लेकिन कोई कुरान में जदीद कदीम ज़माने के लिहाज से फ़र्क नहीं पड़ा। सिर्फ इस बात का फ़र्क पड़ा है कि हमें ये बात ज़्यादा बेहतर लग रही है आजकल कि यौम बमाना टाइम पीरियड ले लिया जाए। सही साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। बाकी सब है आपका क्लास अटेंड करने का बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगली जुमेरात को मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। सबको सलाम जी। अल्लाह ताला सबको खुश रखें। खुदा हाफिज़।